अस्सलाम वालेकुम। नौशीन स्केरी स्टोरीज में अपने सभी सुनने वालों को खुश आमदीद कहती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, जहाँ होंगे खुश होंगे और मेरे चैनल की हॉरर स्टोरीज को बहुत पसंद भी करते होंगे। आज आप लोगों के लिए मैं बहुत रोमांटिक कहानी लाई हूँ जिसे आप लोग बहुत पसंद करेंगे। कहानी शुरू करने से पहले आयतुल कुर्सी पढ़ लें और हेडफोन से लगा लीजिए क्योंकि खौफनाक कहानी बहुत रोमांटिक होती है। सिलसिला शुरू करते हैं आज की कहानियों का। आज की पहली खौफनाक कहानी लाइबा शेयर कर रही हैं। लाइबा कहती हैं, हम लोग कराची के रहने वाले हैं। आज आपके साथ हम लोगों की ज़िंदगी की एक डरावनी कहानी शेयर करूंगी जिसने हमारी ज़िंदगी पर बहुत गहरे असरात डाले। ये आज से 15 साल पुरानी बात है। उस वक्त हम लोगों के हालात कुछ ठीक नहीं थे। अब्बू का जो आबाई घर था वो बिक गया था। चाचू और तायापू ने भी अपने हिस्से ले लिए थे और हम लोगों के पास इतना सरमाया नहीं था कि हम लोग कोई बड़ा घर ले सकते। अब्बू ने मजबूरी के तहत किराए पर एक घर लिया। वो घर हमें कराची लांडी में मिला। वो घर जो था बहुत पुराना था और सुनने में ये आया था कि वो मकान करीब 5 साल से खाली था। उसके जो मालिक थे उनकी डेथ हो गई थी। उसके बाद वो घर खाली ही पड़ा था। उनके बीवी बच्चे अपने ननिहाल चले गए थे। जब उनसे पूछा गया कि अगर आपने घर रेंट आउट करना है, जो डीलर्स होते हैं, तो उनके जो मामू वगैरह थे उन लोगों ने कहा कि हाँ बिल्कुल हमारा घर रेंट आउट कर दें। वैसे भी काफ़ी अरसे से बंद पड़ा है। हम लोगों को डीलर ने बताया अब्बू को कि एक घर है, मालिक भी उनकी डेथ हुई है और जो उनकी बीवी बच्चे हैं वो अपने ननिहाल के पास रहते हैं, तो इस घर से आपको कोई निकालेगा भी नहीं। अगर वक्ती तौर पर चाहिए या कुछ लंबे अरसे के लिए चाहिए तो ये घर ले लें। हम अब्बू ने कहा कि हम वो घर ले लेते हैं, अगर हम लोगों को सूट कर गया तो शायद आधे पैसे देकर ख़रीद भी लें। जाकर देखा जब अब्बू ने तो मकान खासा पुराना था। अब्बू देखकर बड़े हैरान हुए कि घर बताओ तो 5 साल से बंद रहे हैं, लेकिन ऐसे लग रहा है घर तो 15-20 साल से बंद है। यहाँ तक कि दीवारों के ऊपर भी जाले थे। इतना गंदा घर था, इतना गंदा घर था, कचरे से भरा हुआ घर था। बहुत ताफुन, काली दीवारें, घर बहुत ज़्यादा ख़राब हाल था। अब्बू ने डीलर से कहा कि घर तो हम ले लें, लेकिन मैं तो इस हालत में अगर अपने बच्चों को भी दिखाऊंगा वो तो नहीं लेंगे, तो कचरा कुंडी है, इसकी थोड़ी बहुत सफाई तो करवाओ ना। उसने कहा ठीक है, मैं इसकी 2 दिन में सफाई करवाता हूँ। 2-3 दिन में उस डीलर ने कहीं इसकी सफाई वगैरह करवाई। उसके बाद हम लोगों को अब्बू ने बताया कि वो घर के कुछ हालात ठीक नहीं है, साफ़ सुथरा होने दे फिर देखेंगे। और जब वो रेंट का पता चला, रेंट बहुत कम था, इसलिए अब्बू ने कहा कि वक्ती तौर पर ले लेते हैं, जैसे कुछ हालात बेहतर होंगे फिर छोड़ देंगे, क्योंकि हम लोगों के पास रहने के लिए कोई जगह नहीं थी। ताया अब्बू चाचू लोग फ़ौरन से घर छोड़कर निकल गए थे और हम लोगों को 10 दिन में घर खाली करना था। उस घर को जब हम लोग देखने के लिए गए, घर सफाई के बावजूद भी इतना साफ नहीं लग रहा था। हाँ, कचरा तो हटा दिया गया था, लेकिन दीवारों की वही बदसूरती और गंदगी साफ दिखाई दे रही थी। अब्बू ने कहा हम लोग खुद सफेदियाँ करवा लेंगे, वाइट वॉश करवा लेंगे, एक दफ़ा इस घर को ले लेते हैं। और घर कोई नहीं मिल रहा। अम्मी ने कहा कि 1-2 दिन आप पता कर लें, अगर कोई और घर मिलता है नहीं तो इसी में आ जाएंगे। अब्बू ने बहुत कोशिश की कि कोई और घर मिल जाए, जो मिलते उनके रेंट बहुत ज़्यादा होते। फिर बिल आखिर अब्बू ने कहा कि जो रेंट पर पैसा लगाना है कहीं और, इसके वाइट वॉश करवा लेते हैं। अब्बू ने वाइट वॉश करवाया घर को। घर वाइट वॉश के बाद बिल्कुल ही बदल गया, साफ़ सुथरा लगने लग गया। गंदी दीवारों की वजह से घर बहुत कदीम और पुराना लग रहा था। उस घर के वाइट वॉश के बाद हम लोग उस घर में शिफ्ट हो गए। जिस दिन हम लोग उस घर में शिफ्ट हुए, सुबह से शाम तक काम शाम करते रहे। शाम को हम लोग फाइनल इस घर को छोड़कर इस घर में कि मगरिब की अज़ानें हो रही थी। जब हम लोग अम्मी के साथ इस घर में आए, मेरी छोटी बहन अंदर जब दाखिल हुई तो अभी उसने पाँव अंदर रखा ही था, दहलीज से नीचे तो इसका पाँव मुड़ गया। बिल्कुल हल्का सा पाँव मुड़ा था, वो गिरी भी नहीं थी, लेकिन शाम तक उसका पाँव बहुत सूज गया और उससे बहुत दर्द होने लग गया। अम्मी ने कहा आज पहला दिन है इस घर में आए और आते साथ इसके साथ ये मसला बन गया।
خیر اس چیز کو ہم لوگوں نے نارمل لیا، لیکن وہاں پر کچھ بھی نارمل نہیں تھا۔ جیسے ہی رات کا پچھلا پہر ہوا، 12 ساڑھے 12 بجے کے بعد کا ٹائم تھا، ایسا محسوس ہونے لگ گیا جس طرح سے اس گھر میں بہت سے لوگ موجود ہیں۔ سرگوشیاں شروع ہو گئیں اور یہ بہت انسٹنٹ اور بہت جلدی ہوا۔ ہم لوگ تو سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ ایسا ہوگا۔ ایسا لگنے لگا جیسے اس گھر میں اور بھی کوئی موجود ہے۔ ہم لوگ تو سب ایک کمرے میں تھے، آوازیں باہر برآمدے اور صحن سے آ رہی تھی۔ ہم لوگ سب اٹھ کر بیٹھ گئے کہ یہ سرگوشی آوازیں کہاں سے آ رہی ہیں؟ یہ تو ایسے لگ رہا ہے جیسے کوئی باہر کھڑا ہو کر بول رہا ہے۔ ابو فوراً سے اٹھے، ابو نے کہا کون ہے باہر، کون ہے باہر؟ ابو نے ایسے کہا۔ جب ابو نے دروازہ کھولا تو ابو کہتے ہیں کہ مجھے ایسا لگا کہ 2 سے 3 لوگ ہیں تو سیڑھیوں سے اوپر گئے ہیں۔ ابو نے اب 2 سے 3 لوگ دیکھے، ایک بھی نہیں تھا۔ ابو بھاگے پیچھے کون ہے ادھر، جا کر دیکھا تو سیڑھیوں میں کوئی نہیں تھا۔ ابو نے وہی سامان میں سے جیسے کوئی وائپر وغیرہ تھے، ڈنڈے تھے، وہاں سے اٹھایا ایک ڈنڈا، چھت پر بھاگ گئے۔ ہم لوگ بھی پیچھے بھاگے کہ پتہ نہیں کون ہے، کوئی چور ہوگا۔ اوپر جا کر دیکھا کہیں کوئی بھی نہیں تھا۔ ابو کہتے ہیں جو ہی میں نے دروازہ کھولا تو مجھے ایسا لگا 2 سے 3 لوگ ہیں جو سیڑھیوں پر چڑھ کر اوپر گئے ہیں۔ ایک کے کپڑے بھی سفید تھے، 2 کے کوئی ڈارک سے رنگ کے تھے۔ اوپر دیکھا، دور دور تک کوئی بھی نہیں تھا۔ ساتھ والوں کے گھروں کی چھتوں پر بھی جھانک کر دیکھا۔ بڑے ہم لوگ حیران ہوئے کہ یہ آتے ساتھ کیا ماجرا شروع ہو گیا۔ خیر ابو نے کہا کہ کمرے کی کنڈی لگا لیتے ہیں، ابھی نئی جگہ ہمیں آس پاس کا بھی کوئی خاص پتہ نہیں ہے۔ اس کے بعد رات وہ پوری ہم لوگوں نے ایسی ڈر ڈر کے گزاری۔ صبح جب جاگے، سفیدی اب گھر میں نہیں ہوئی تھی، تو جو اس گھر کی بیٹھک تھی اور کچن تھا، اس کے دیوار کے اوپر ہتھیلی کے نشان تھے۔ ہم لوگوں میں سے کسی کا بھی ہاتھ نہیں تھا۔ ایک بالکل جیسے بہت چھوٹا، کوئی سال کا بھی بامشکل بچہ ہوگا، اس کے ہاتھوں کے نشان تھے۔ ہائٹ بھی اتنی تھی، اور ایک ہاتھ جو تھے وہ اتنے اونچے تھے کہ جہاں پر ٹیوب لائٹ یا بلب لگا ہوتا ہے، وہ بہت بڑے اور چوڑے ہاتھ تھے۔ اور نشان ایسے تھے جیسے کالے رنگ کے کوئلے سے نشان ہے، یعنی ہاتھ پر اگر کوئی کالک لگی ہوئی ہے یا کوئی کالا رنگ لگا ہوا ہے تو وہ دیوار پر جیسے لگائے ہوئے ہیں۔ امی نے کہا کہ یہ کچن میں نشان کس کے ہاتھ کے ہیں، ذرا آ کر دیکھے۔ ابو نے دیکھا، ابو حیران، کچن کی دیوار کے پاس نشان تھے، جہاں پر بلب تھا وہاں نشان تھے۔ اسی طرح سے ہم لوگ جب سیٹنگ کر رہے تھے، ہم لوگوں نے ڈرائنگ روم میں نشان دیکھے۔ سب پریشان ہو گئے کہ نشان، وہی نشان ہمیں صحن کی ایک دیوار پر نظر آئے، لیکن وہ دیوار جو تھی وہ اتنی اونچی تھی کہ سیڑھی رکھ کر بھی اگر کوئی کھڑا ہو تو اس تک ہاتھ نہیں پہنچ سکتا۔ فل اونچی والی جو صحن کی دیوار ہوتی ہے وہاں پر بھی نشان تھے۔ اب اس گھر میں وہ نشانوں نے ہمیں پریشان کیا۔ رات کو وہ جیسے کوئی لوگ نظر آئے، وہ پریشانی بن گئی۔ سارا دن ہم لوگ سیٹنگ کرتے رہے، کام کاج کرتے رہے، کچھ دماغ ان نشانوں نے پزل کیا ہوا تھا۔ رات عشاء کا ٹائم تھا تو میں سارا کام شام کر کے اتنی تھک گئی تھی کہ ریسٹ کیا۔ پھر میں نے سوچا میں صحن دھو لیتی ہوں، کیونکہ صبح پھر اور کام گھر کا ہوتا ہے، سیٹنگ ساتھ ساتھ کر رہے ہیں۔ تو صحن میں بہت مٹی تھی اور وہی مٹی والے پاؤں بار بار کمروں کے اندر جا رہے تھے۔ میں نے پائپ لگایا صحن میں صحن واش کر رہی تھی۔ جو ہی میں سیڑھیوں کے پاس سے، مجھے ایسے لگے سیڑھیوں کی دیوار سے کوئی جھانک کر دیکھتا ہے بار بار۔ ایک بار میں نے دیکھا، مجھے لگا میرا وہم ہے۔ دوسری بار دیکھا، پھر کوئی سر پیچھے ہٹا۔ تیسری بار میں ادھر ہی دیکھ رہی تھی، کالا سیاہ اس کا چہرہ تھا، وہ ایسے جھانک کر کوئی بار بار دیکھتا تھا، اور سر بھی بہت بڑا تھا۔ میں ڈر گئی، میں بھاگی اندر۔ میں نے پائپ وہیں چھوڑا، میں نے امی کو جا کے بتایا کوئی سیڑھیوں سے جھانک جھانک کر دیکھ رہا ہے، بہت کالے رنگ کا چہرہ ہے۔ ابو بھی بیٹھے ہوئے تھے، ابو فوراً بھاگے اوپر کوئی بھی نہیں۔ جب جا کر دیکھتے تھے تو کوئی ہوتا نہیں تھا۔ میرا بھائی جو تھا ان دنوں میں وہ گیا ہوا تھا حیدرآباد، اس کے دوست کے بھائی کی شادی تھی، وہ سب وہاں پر تھے، وہ بھی آیا نہیں تھا۔ ہم لوگ پریشان، ہم لوگ دونوں بہنیں، امی ابو کہ ہم لوگ کیا کریں، یہ پتہ نہیں کیا بن گیا اس گھر میں۔ اس گھر میں مغرب کے بعد معاملات شروع ہو جاتے تھے، کوئی اپنے ہونے کا احساس دلاتا تھا۔ اسی رات کی بات ہے، 2-2:30 بجے کا ٹائم ہوگا۔ ہم لوگوں کے برآمدے میں جو کچن تھا، ایسے لگا پہلے اس کا دروازہ کسی نے کھولا، پھر اس کے بعد جس طرح سے ہمارے کمرے کے پاس کوئی آیا ہے اور آ کر جس طرح سے کوئی کینچی چلاتے ہیں،
खाली कैंची चलाते हैं वैसी आवाज़ थी, या जैसे लोहे की कुछ छुरी वगैरह होती है उसको एक दूसरे पर मारते हैं, ऐसी आवाज़ें आ रही थी। मैं भी जागी, मेरी बहन भी जागी। हम लोग डरेंगे, हम लोग देखें ना देखें, दरवाज़ा खोलने की तो सवाल ही नहीं था पैदा होता। हम लोगों ने थोड़ा सा विंडो में से देखा तो एक काला स्याह जैसे कोई वजूद था। साइड से बाल भी लंबे नजर आ रहे थे। कोई औरत थी, औरत, उसके हाथ में 2 चमचे पकड़ी हुई थी हमारी किचन की, और वो चम्मच के ऊपर चम्मच को जैसे मार रही थी। इतनी खौफनाक उसकी शक्ल थी, थोड़ा थोड़ा बरामदे की रोशनी में चेहरा भी नजर आ रहा था। हम लोग तो कांप गई। हम लोगों ने तो फौरन खिड़की बंद की, पर्दा आगे किया। अब इतना डर लग रहा था कि ऊंचा भी नहीं था बोला जा रहा कि अम्मी अब्बू को बताएंगे ये कहीं हमारी आवाज़ ना सुन ली। ऐसा लगा जैसे वो हमारे कमरे की खिड़की के पास आकर थोड़ा सा हंसी भी है। उस वक्त हम लोगों की चीखें निकल गई जब वो हंसी। हम लोग चिल्ला रही थी ऊंचा ऊंचा। अम्मी अब्बू बाहर भागे, दरवाज़ा खटखटाने लग गए। हम लोगों ने दरवाज़ा खोला। उस वक्त चमचे हमारे दरवाजे के आगे गिरी पड़ी थी। अम्मी ने अब्बू से कहा ये तो काम ठीक नहीं है, यहाँ तो जिन्नात है, बहुत सख्त जिन्नात है, किसी को लेकर आए। अब तो यहाँ पर हम लोग तो छोड़ भी नहीं सकते, हमारे पास तो जगह भी नहीं है ना हम कोई घर ले सकते हैं। अभी यहाँ पर वाइट वॉश करवाए हैं, सामान सेट किया है, तो कुछ करें आप। अब्बू ने कहा कि मैं सुबह कुछ करता हूँ। हम लोग सारे एक ही कमरे में सोने लग गए। अगले दिन अब्बू के एक दोस्त थे, वो ये अमलियात वगैरह जानते भी थे, और उनके अपने भी एक उस्ताद थे जो अमलियात करते थे। अब्बू ने उनसे कहा कि आप उनको लेकर आए हमारे घर। उनको अंकल शाह कहते थे सब। वो फिर एक अपने उस्ताद को लेकर हमारे घर आए। जब वो हमारे घर आए तो आते साथ उन्होंने कहा कि ये तो जिन्नात का गढ़ है, यहाँ पर ये कचरा कुंडी वैसे ही नहीं थी, वो जिन्नात की वजह से थी। उसी कचरा कुंडी और गंदगी पर जिन्नात ने यहाँ पर बसेरा किया है। जो औरत आपको नजर आती है वो जिन्नी है, यहाँ पर रहती है, पूरा खानदान है उनका, पूरा घर है। ये जो आपके बरामदे का कोना है ये मस्कन है उनका, यहाँ पर वो हर वक्त बैठे रहते हैं, किचन को भी इस्तेमाल करते हैं, और बड़ी सख्त नुकसान देने वाली मखलूक है। अब्बू ने बताया कि वो जो मालिक है उसकी तो डेथ हो गई है, और सुनने में है कि घर 5 साल से खाली है। लेकिन जब मैं इस घर में आया था, यहाँ पर जाले के जैसे पर्दे लटक रहे ऐसे थे, दीवारों के ऊपर भी जाले थे, और इतनी छिपकलियाँ थी, इतनी छिपकलियाँ थी। जब अब्बू घर देख कर गए थे, अब्बू कहते हैं ऐसे गिर रही थी दीवारों से, तो उनका ये कहना था वो सब जिन्नात के रूप है। इस घर में बेतहाशा जिन्नात है। अभी तो अपना वो कंट्रोल कर रहे हैं, अपना जाहिर करना शुरू कर दिया उन्होंने। आहिस्ता आहिस्ता वो आप लोगों को अपने आसपास चलते फिरते नजर आएंगे, आवाज़ें देंगे, और फिर भी अगर आप लोग इस घर में रुके तो नुकसान देंगे, क्योंकि वो नुकसान देने वाले जिन्नात हैं। वो जो इस घर का मालिक मारा गया है उस पर भी जिन्नात थे, उस पर भी असरात थे। वो इस घर में अकेला उसने रात गुजारी, जिसके बाद उसके साथ ये सब हुआ। उसको मेरे पास लेकर आए थे जब वो बहुत सख्त बीमार था। मैंने उसे तब भी मना किया था कि इस घर में रात मत गुजारना। इस घर में मैं पहले भी एक दफ़ा आया हूँ। ये घर जिन्नात का गढ़ है, इसीलिए उसके बीवी बच्चे छोड़कर भाग गए हैं इसे। अगर अपनी ज़िंदगी चाहते हो तो इस घर को जल्द अज जल्द छोड़ दो। यहाँ पर ना तो कोई तवीज़ लग सकता है, ना कोई अमल हो सकता है। जो भी करेगा मारा जाएगा, क्योंकि ये क्रिश्चियन जिन्नात का जब पूरा कबीला है यहाँ पे, और ये जिनका घर है वो खुद भी क्रिश्चियन है, ये मुसलमान का घर नहीं है। इसलिए यहाँ पर कोई भी अमल अगर मैं करूँगा तो नुकसान होगा। ये सुनने के बाद वो तो बहुत डर गए। नामिन ने बताया कि जिस तरह से हम इंसानों में होते हैं, मुस्लिम, हिंदू, सिख, क्रिश्चियन, इसी तरह से जिन्नात में भी नस्लें होती हैं। मुसलमान होते हैं, हिंदू होते हैं, सिख जिन्नात होते हैं, क्रिश्चियन भी होते हैं। हर तरह के जिन्नात में भी ये मज़ाहिब होते हैं उनके, और हर अपने मज़हब के लिहाज से वो जिन्नात के असरात भी होते हैं। तो जब उन्होंने ये बातें बताई हम लोग बहुत ज़्यादा डर के घबरा गए कि अब हम लोग क्या करें। फिर अब्बू ने उनको वो निशान दिखाए। उन्होंने कहा ये उसका कद है, उस जिन का, जितने हाथ तुम नीचे देख रहे हो। बच्चे भी उन जिन्नात के बहुत ज़्यादा हैं, पूरा ख़ानदान है वो एक। बेहतर यही है कि इस घर को छोड़ दो, इस घर में तुम लोग रह ही नहीं सकोगे। कोशिश करके भी देख लो, नहीं रह सकोगे, इस घर में कोई भी नहीं रह सकता।
پھر اس کے بعد وہ تو وہاں سے چلے گئے، ہم لوگ پریشان سر پکڑ کر بیٹھ کے کہ اب ہم لوگ کیا کریں۔ اس گھر میں بامشکل ہم لوگوں نے، شاید کی بات ہے کہ کوئی مہینہ گزارا ہوگا، وہ بھی شاید 20-21 دن ہوئے ہوں گے، اس سے زیادہ ہم لوگ وہاں پر رہ ہی نہیں سکے۔ جیسے جیسے دن گزرتے گئے اس گھر میں بچوں کے ہنسنے کی، بچوں کے کھیلنے کی آوازیں آنا شروع ہو گئی، وہ بالکل ٹھیک بتا کر گئے تھے۔ ایسے لگتا تھا کہ جب ہم لوگ رات کو سوتے ہیں، بہت سے بچے ہیں جو ہمارے صحن میں کھیل رہے ہیں، بھاگنے کی آوازیں، فٹ بال کے ساتھ کھیلنے کی آوازیں، گیند تک نظر آتا تھا، جبکہ ہمارے گھر میں نہ تو کوئی بال تھا، نہ ہی کوئی بال سے کھیلتا تھا، ہم لوگ بڑے تھے۔ پھر اس کے بعد 1 سے 2 بار امی نے ایک کالی سیاہ عورت کو دیکھا، جیسے سیڑھیوں سے اتر کر وہ سیدھا ڈرائنگ روم میں جا کر، ڈرائنگ روم کا دروازہ آدھا کھلا ہوتا تھا، سینٹر میں کھڑی ہوتی تھی۔ 2 سے 3 بار امی نے دیکھا۔ پھر ہم لوگ دل برداشتہ ہو گئے جب وہ جنات نظر بہت زیادہ آنے لگے۔ اب جیسے ہم لوگ، ایک شام کی بات ہے، میری بہن سیڑھیوں سے اتر کر آئی تو وہ کیا دیکھتی ہے کہ سامنے کمرے میں جیسے میں کھڑی کوئی کام کر رہی ہوں، الماری میں سے کچھ لے رہی ہوں، نکال رہی ہوں۔ وہ آگے مجھے آواز دینے لگی تو میں اس طرف امی کے پاس بیٹھی ہوئی تھی۔ جب اس نے اس طرف دیکھا تو کمرے کی لائٹ بھی بند تھی اور میں بھی نہیں تھی۔ پھر ہم نے ایک رات ایک بوڑھی ضعیف عورت کو دیکھا، ہم لوگ سارے بیٹھے ہوئے تھے کچن میں، چائے پی رہے تھے۔ اس دن ٹھنڈ بہت زیادہ تھی، میرا بھائی بھی آیا ہوا تھا، تو ایک دم سے ہمیں ایسی آوازیں آنے لگی جیسے کوئی لاٹھی لے کر چل رہا ہے۔ دیکھو تو ایک بوڑھی ضعیف عورت تھی سفید بالوں والی، وہ ہمارے ایسے دہلیز سے نکل کر صحن تک آئی اور غائب ہو گئی۔ بس پھر ابو نے دن رات ایک کیا، خود جاتے تھے، بھاگتے تھے مختلف علاقوں میں، ڈیلرز کے پاس جاتے تھے اور ان کو کہتے تھے کہ ہمیں کوئی گھر ڈھونڈ دے۔ پھر ہم لوگوں کو ایک پورشن کا پتہ چلا گلستان جوہر میں، پھر ہم لوگوں نے وہ پورشن لے لیا، اس گھر کو ہم نے چھوڑ دیا، کیونکہ اس گھر میں رہنا بات سچ ہے ناممکن تھا۔ پھر ان لوگوں نے ہمیں، جو ہم لوگوں نے وہاں پر وائٹ واش کروائے تھے، اس کے بھی انہوں نے ہمیں پیسے واپس کر دیے، ایڈوانس وغیرہ جو تھا سب کچھ ان لوگوں نے ہمیں دے دیا، کوئی لڑائی جھگڑا کیا بھی نہیں، کیونکہ وہ لوگ خود جانتے تھے کہ وہاں پر کوئی آباد نہیں ہو سکتا۔ لیکن ابو نے ان کو ایک بات ضرور کہی تھی کہ کبھی بھی کسی کی زندگیوں کے ساتھ کھیلنا نہیں چاہیے۔ جب آپ کو پتا تھا کہ اس گھر میں کوئی آباد نہیں ہو سکتا، آپ تبھی منع کر دیتے، لیکن وہ لوگ کہتے تھے، ہم لوگ یہ سمجھتے تھے کہ شاید یہ جنات ہمارے ساتھ ہیں، صرف ہمارے اوپر کسی نے پھینکے ہوئے ہیں کہ ہم لوگ اس گھر میں رہ نہ سکے، اس لیے ہم لوگ کسی کو بتاتے نہیں تھے۔ ہماری پراپرٹی ہے تو یہ اس طرح سے اس کی ورتھ خراب ہو جائے گی، کبھی اگر ہمیں بیچنی پڑے تو یہ بکے گی نہیں۔ پھر بھی لوگ اپنا مفاد ان چیزوں میں رکھتے ہیں۔ بہرحال جس سے اللہ پاک نے بچانا ہو اللہ پاک بچا دیتے ہیں۔ تو یہ ہماری ایک کہانی تھی کراچی لانڈی کے اس گھر کی، جسے آج بھی جب ہم لوگ یاد کرتے ہیں تو ہمارے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ وہ گھر بہت زیادہ ڈراؤنا تھا، بہت ڈراؤنا تھا وہ گھر۔ اس کے برآمدے میں ایک مخصوص سا کونا بنا ہوا تھا، گول سا، پتہ نہیں اس کا کیا مقصد تھا، کیوں لوگوں نے وہ ویسے بنایا ہوا تھا۔ جیسے ایک تو نارمل برآمدہ ہوتا ہے نا، ایک اس کے کونے میں آگے ایک گول سی جگہ تھی چھوٹی سی، نہ اس کا کوئی مقصد سمجھ میں آتا تھا وہ کیوں بنائی ہوئی تھی، نہ کبھی ہم نے کہیں دیکھی تھی وہ بنی ہوئی۔ اس کے اندر سے آوازیں آتی تھی اور ایسے لگتا تھا کہ وہاں پر کوئی چیز بیٹھی ہوئی ہے، رات کے وقت نظر بھی آتا تھا کالا سا وجود۔ وہی ان عامل نے بتایا تھا کہ ان کی مسکن مین یہ جگہ ہے، وہاں پر وہ رہتے تھے۔ شاید جن لوگوں نے گھر بنایا ان کو بھی پتا ہوگا کہ وہ جگہ جنات کی ہے، اس لیے انہوں نے اس کو ایسی جگہ دے دی ہوگی، شیپ بنا دی ہوگی، یا پتہ نہیں اس کا کیا مقصد تھا۔ تو یہ اس گھر کی کہانی تھی۔ بہت شکریہ لائبہ آپ کا۔ دوسرا، ہمیشہ گھر لینے سے پہلے خود انویسٹیگیشن کرنی چاہیے، جتنے بھی مجبور ہوں، پریشان ہوں، نہ کوئی گھر مل رہا ہو، جہاں پر رہ رہے ہیں وہاں پر ان کی منت سماجت کر لینی چاہیے، ان سے سٹے لے لینا چاہیے، لیکن کبھی بھی اپنی زندگی کو اس طرح سے خطرے میں نہیں ڈالنا چاہیے۔ جن کی پراپرٹیز ہوتی ہیں وہ لوگ نہیں بتاتے، کوئی بھی اپنی جگہ کو کیسے خراب کر سکتا ہے، پھر بھی لوگ یہی کہتے ہیں کہ شاید بک جائے گا، شاید بک جائے گا، لیکن ایسے نہیں کرنا چاہیے۔ جتنی عزیز ہمیں اپنی زندگی ہے اتنی ہمیں دوسروں کی بھی سمجھنی چاہیے، کیونکہ بعض اوقات کچھ گھرانوں میں بچے بھی ہوتے ہیں، بزرگ بھی ہوتے ہیں جو جنات کے حملوں کو برداشت نہیں کر سکتے۔
तो इन चीज़ों का ख़ास ख्याल रखना चाहिए। ये थी आज की नौशीन स्कैरी स्टोरीज़ की न्यू एपिसोड। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को पसंद आई होगी। अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। जो लोग चैनल को विजिट करें, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। यहाँ पर मैं ऐसी ही खौफनाक कहानियाँ लाती रहती हूँ। इंशाल्लाह ताला परसों फिर मुलाकात होगी किसी नई खौफनाक कहानी में। जहाँ रहें खुश रहें। थैंक यू फॉर लिसनिंग माई स्टोरीज। स्टे ट्यून। अल्लाह हाफिज़।